Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Dr. Mariam Numan. I am the founder president of Women Chamber of Commerce and Industry, Sialkot. सबसे पहले तो many congratulations Dr. Mariam Numan for on the commencement of Sialkot Women Chamber. आपने मैं बहुत टाइम से मेंबर और मैंने देखा है कि आप काफ़ी देर से मैं सुन रही थी कि हाँ हमारी वुमेन चैम्बर बन गई है, वुमेन चैम्बर हो रही है, एंड फाइनली it's happened, it registered. May it enable women of Sialkot to work as a pressure group to get their voice heard. Coming to our point कि जिस चीज़ के लिए मैंने आपको इनवाइट किया है, and I requested you to have मतलब हमारे साथ रिकॉर्डिंग करें, तो हम अपने क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगी व्हाई यू फील नीड टू एस्टेब्लिश वुमेन चैम्बर, मतलब व्हाई यू फील द नीड कि हमें वुमेन चैम्बर एस्टेब्लिश करनी चाहिए. जैसा कि आपको पता है कि SCCI को तो बने यहाँ बहुत साल गुजर गए हैं, लेकिन हमें विमेन चैम्बर बनाने की ज़रूरत इसलिए पेश आई क्योंकि ख़वातीन मेंबर्स की तादाद अब बढ़ गई थी. इस वक्त 100 से ऊपर रजिस्टर्ड मेंबर्स हैं और ये जो पाकिस्तान का जो गवर्नमेंट का जो कानून है अंडर DGTO वो ये है कि अगर आपके एक मेंबर्स 100 से ऊपर हो जाएं तो आप अपना अलग चैम्बर के लिए कर सकते हैं अप्लाई. तो हमने 3 साल पहले तकरीबन अप्लाई किया और अब हमें जाके इसका लाइसेंस मिला. तो इसलिए अब हम चाह रहे हैं, इसलिए हमने विमेन चैम्बर बनाया और उसका मकसद बेसिकली यही था कि ख़वातीन आसानी से आ जा सकें, कंफर्टेबल फील करें अपने मसले मसाइल शेयर करने में, और वो उनको हम ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट करें अपने जो भी उनके बिजनेसेस हैं उनमें. सेकंड क्वेश्चन है, आप मुझे एक्सप्लेन करें कि जो प्रोसेस है रजिस्ट्रेशन का वुमेन चैम्बर के साथ वो क्या है. तो प्रोसेस जो है वो तो बहुत सिंपल है. वो ये है कि यू हैव टू फर्स्ट विजिट WCCIS विमेन चैम्बर एंड मीट एनी ऑफ आवर स्टाफ. विमेन चैम्बर आ जाइए, SCCI आ जाइए, क्योंकि हमारा चैम्बर भी SCCI के जो निचला फ्लोर है उसमें है, और किसी भी हमारे स्टाफ मेंबर से आप मिलें और वहाँ से आपको एक डॉक्यूमेंट मिलेगा इस किस्म का. सो दिस इज़ द डॉक्यूमेंट दैट यू विल गेट फॉर मेंबरशिप, और इसमें आपको पूरी डिटेल्स लिखी हुई है कि क्या क्या करना है, जिसमें बेसिकली ये है कि इसमें आपको अपना NTN नंबर लिखना है, फॉर्म 181 चाहिए, 2 पिक्चर्स चाहिए, फर्म की रजिस्ट्रेशन नंबर चाहिए, इस तरह की चीज़ें सारा कुछ इसमें लिखा गया है, और ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, और इसमें सारी डिटेल जो है वो आपको इसमें मिल जाएंगी. हाउ मेनी टाइप्स ऑफ रजिस्ट्रेशंस अवेलेबल, मतलब चाहे SCCI है, बी इट SCCI, बी इट वुमेन चैम्बर, तो क्या किस तरह की रजिस्ट्रेशंस अवेलेबल हैं? इसी में आपको ये वाला जो पेज है ना, इसमें पता चलेगा कि 3 तरह की रजिस्ट्रेशन होती हैं. एक होती है प्रोप्राइटर रजिस्ट्रे, और एक होती है पार्टनरशिप बेस पे, और एक होती है लिमिटेड कंपनी. और आप देखिएगा कि आपकी कंपनी किस में आती है, तो जिसमें भी आप आती है तो वो आपने उसमें आपने रजिस्टर कराना है. मूविंग ऑनवर्ड टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ मेनी डॉक्यूमेंट्स आर रिक्वायर्ड, मतलब कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, किस तरह के डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं फॉर रजिस्ट्रेशन. तो वही मैंने जैसा आपको बताया, जब आप ये फॉर्म लेंगे ना तो इसमें आपको सारी डिटेल्स आ जाएंगी कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, जिसमें मैंने आपको पहले भी बताया कि NTN नंबर है, 2 पिक्चर्स हैं, फॉर्म 181 है, वो सब कुछ उसमें लिखा हुआ है. एक आपको विजिट लाजमी करना पड़ेगा चेंबर में, ताकि आपको डिटेल्स आपको बता सके. हमारा स्टाफ यहाँ पे बहुत कोऑपरेटिव है. हमारी जनरल जो सेक्रेटरी हैं वो मिस शिंजा हैं, आप उनसे भी मिल सकते हैं, वो आपको तफसील से बता देंगी. आपने मुझे अभी बताया कि NTN भी चाहिए होता है, तो कैन यू प्लीज एक्सप्लेन कि NTN के लिए कहाँ अप्लाई करना है, या फिर चैम्बर फैसिलिटेट कर रही है NTN को लेने के लिए, या किस तरह के कौन कौन से रिसोर्सेज अवेलेबल हैं टू अप्लाई फॉर NTN. NTN जो है ना, आप 2 तरीके से अप्लाई कर सकते हैं. एक तो ऑनलाइन, और दूसरा इसका अपना FBR ऑफिस है, तो आप वहां चले जाएं तो आप अप्लाई कर सकते हैं. अच्छा, ये भी मैं आपको बताऊं कि NTN भी जो है ना वो 3 तरह के होते हैं. एक इंडिविजुअल NTN होता है, एक सैलरी NTN होता है, और एक बिजनेस इंडिविजुअल NTN होता है. अब आपने हमें जो चाहिए है वो बिजनेस इंडिविजुअल NTN चाहिए. ठीक है, आपने उस वाले कैटेगरी में अप्लाई करना है.
पार्टनरशिप डीड और फॉर्म सी को आप काइंडली एक्सप्लेन कर दें कि ये क्या है और ये हम कैसे ले सकते हैं. लाइक यहाँ मेंबर्स आते हैं यहाँ पे तो दे ओनली हैव टू सबमिट द फीस और उनको फॉर्म्स मिल जाएंगे. तो आप काइंडली बता दें कि पार्टनरशिप डीड क्या है और फॉर्म सी क्या है, फ्रॉम वेयर दे कैन गेट इट. पार्टनरशिप डीड ये है कि अगर आप ज़रा, ये तभी होगा ना जब आपके साथ कोई पार्टनर होगा. तो इट इज़ एक्चुअली एसोसिएशन ऑफ पर्सन who join together and form a legal document. यानी मैं और मेरा पार्टनर हम मिले और हमने एक लीगल डॉक्यूमेंट लिखा जिसमें कहा गया भी मेरा इतना हिस्सा है, इनका इतना हिस्सा, 50-50 है, ये 60-40 है, जो भी है. वो जो अब लीगल डॉक्यूमेंट होता है उसको पार्टनरशिप डीड कहते हैं. फॉर्म सी ये होता है कि जब उस लीगल डॉक्यूमेंट को आप रजिस्ट्रार फर्म में रजिस्टर कराते हैं ना, इट्स अ रजिस्टर्ड फॉर्म ऑफ पार्टनरशिप डीड बाय रजिस्ट्रार ऑफ फर्म अंडर डीसी ऑफिस. अब ये होता है कि ये जो हमने लिखा ना लीगल डॉक्यूमेंट, इसको जब हमने रजिस्टर करवाया वो उधर रजिस्ट्रार ऑफिस में, तो उसको हम फॉर्म सी कहते हैं. और ये जो रजिस्ट्रार ऑफिस है ये डिप्टी कमिश्नर के अंडर आता है और इसका ऑफिस जो है वो क्रिस्टन टाउन में है, सियालकोट में. The next question is, can you please explain what is the approximate expenditure? Like आपकी जो भी classes हैं या जिस तरह की भी registrations available हैं, आपको उनके क्या approximate charges members को क्या pay करने पड़ेंगे? एक्सपेंडिचर तो ऐसा नहीं होता है. एज सच हम ये कहते हैं कि इसकी दो उसकी कैटेगरीज होती हैं जिसकी फीसेस होती हैं. आप अगर एसोसिएट क्लास में के लिए रजिस्टर हो रहे हैं तो 3,500 रुपया उसकी फीस है पूरे साल की. और अगर आप कॉर्पोरेट में रजिस्टर हो रहे हैं तो 4,200 रुपया उसकी फीस है. What is time span of membership? After how much time any member have to like renew their membership? ये मेंबरशिप जो है आपकी 1 साल के लिए होती है. मार्च से शुरू होती है और अगले मार्च तक होती है. अब जैसे ये है एंड ऑफ फरवरी ना, तो बेहतर ये कि आप मार्च में अप्लाई करें तो आपको नेक्स्ट मार्च तक पूरे 1 साल की मेंबरशिप भी मिलेगी. और फिर आपको एक कार्ड भी मिलेगा जिसमें लिखा जाएगा कि आप विमेन चेंबर के मेंबर हैं, उसमें आपकी पिक्चर होगी और वो आपका काइंड ऑफ आपका हमारा कार्ड बन जाएगा मेंबरशिप का. As far as I know, there are different committees prevailing in Sialkot Chamber. तो can you please explain कि वो किस तरह different committees किस तरह से facilitate कर रही हैं members को? हाँ जी, इसमें बहुत सारी कमिटीज होती हैं. तो वो कमिटीज होती हैं वो आपको जैसे हमारी इवेंट मैनेजमेंट कमेटी है, हमारी हेल्थ की कमेटी है, तो फेयर ट्रेड की कमेटी है. तो जब आप मेंबर बनते हैं ना तो फिर आप देखते हैं, फिर आपको एक लिस्ट में मिल जाती है कि इसकी कौन कौन सी कमेटीज हैं. फिर आप कहते हैं कि मुझे इस कमेटी में डाल दें, या एजुकेशन कमेटी है, मैं समझता हूँ मैं एजुकेशन कमेटी में काम कर सकती हूँ डिफरेंट. तो फिर आप अपने आप को उस कमेटी में डालते हैं. फिर उस कमेटी की मीटिंग्स होती हैं, उसके प्रोग्राम्स होते हैं, हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स होते हैं. यहाँ पे हमारी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होती हैं, हमारी प्लानिंग्स की होती हैं. जो मतलब आप अपने इश्यूज लेकर आए, आपके जी मुझे कस्टम्स के साथ मसला है, तो हम आप कस्टम्स के साथ हम आपकी करा लेंगे मीटिंग ना. तो हम काइंड ऑफ फैसिलिटेट करते हैं, हम लिंकेजेस जो है ना प्रोवाइड करते हैं. तो आप मेंबर जब बनेंगे तो फिर आपको इन कमिटीज का भी पता चलेगा. आपने जो भी एक मेथड सारा एक्सप्लेन किया है, प्रोसेस, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस और जो भी डॉक्यूमेंट्स बताएं, आर दीज प्रोसेसेस आर सेम फॉर एवरी चैम्बर इन एवरी सिटी? यहाँ पे ये वेरी करते हैं? पाकिस्तान जो है अंडर DGTO, द रजिस्ट्रेशन प्रोसेस इज सेम. इट ऑल कम्स अंडर द ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक्ट रूल 2013. तो हमारा जो है ना वो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है ना वो पूरे पाकिस्तान में सेम ही है, हमारा भी वैसे ही है. How getting business registered with chamber could benefit anyone, especially females? तो देखिए ये वही मैंने कहा कि चेंबर बेसिकली जो होता है वो आपको फैसिलिटेट करता है. आपको बेसिकली बहुत सारी चीज़ों में एजुकेट भी करता है. आप आइसोलेशन में काम नहीं कर सकते. आप घर बैठ के आप अपना काम करें और वो भी बहुत अच्छा है, लेकिन जब आपको एक प्लेटफॉर्म मिलता है तो आपकी एक आवाज़ होती है. तो इस तरीके से आपको बहुत सारी चीज़ों का पता चलता है कि दुनिया में क्या हो रहा है आजकल. जैसे आजकल हमारी बहुत इस वक्त एक्टिव जो हमारी जो एक्टिविटी है वो है ये जो ई-कॉमर्स पे है. तो किस तरीके से आप ई-कॉमर्स में अपना करा सकते हैं, अपना बिजनेस बढ़ा सकते हैं. तो आप बहुत सारी इट्स ह्यूज लर्निंग एक्सपीरियंस.
فائنینسز کے لیے آپ کس طرح اپروچ کر سکتے ہیں بینکس. ہمارا چونکہ ہمیشہ ہمارا بینکس کے ساتھ بھی تعلق رہتا ہے, تو ڈفرینٹ بینکس آ کے اور اسٹیٹ بینکس آ کے ہمیں بتاتے ہیں کہ ہماری یہ پالیسی آئی ہے, یہ پالیسی آئی ہے, اب یہ ہم پروگرام شروع کر رہے ہیں. تو وہ سارے آپ کو ان کے پلانز اور پروگرامز کا پتہ چلتا ہے کہ میں کس چیز میں اپلائی کر سکتی ہوں, کس کیٹیگری میں اپلائی کر سکتی ہوں, جو کہ آپ گھر بیٹھ کے آپ کو نہیں پتہ چلے گا. تو آپ جب آئیں گے اور آپ ہمارے ساتھ لنک ہوں گے تو آپ کو بہت ساری چیزوں کا پتہ چلتا ہے. پھر یہاں پہ فورن ڈیلیگیٹس آتے ہیں, ایمبیسڈرز آتے ہیں, انویسٹرز آتے ہیں جو اپنے, اور پھر بہت ساری NGOs آتی ہیں. تو آپ کے لیے اٹس اے ہیوج لرننگ ایکسپیرینس. تو جب آپ ان چیزوں میں آتے ہیں تو پھر ہی آپ کو سمجھ آتی ہے کہ آپ کو کیا بینیفٹ ملے گا. Why do you think it's important for young girls doing medium to small scale businesses to register them with newly established Women Chamber? اسی وجہ سے نا کہ میں یہ کہتی ہوں کہ جب تک آپ کو کوئی پلیٹ فارم نہیں ملتا آپ کی کوئی وائس نہیں ہوتی ہے. اب میں نے ایک چیز بنائی, اب میں چاہتی ہوں دنیا کو اس کا پتہ چلے, کم از کم اپنے ملک کو تو اس کا پتہ چلے. تو آپ جب ادھر آتے ہیں تو آپ کو بہت سارے ایسے پلیٹ فارم میں جہاں پہ آپ کو ایگزیبٹ کرنے کا پتہ چلتا ہے کہ لوکلی بھی انٹرنیشنلی بھی. تو ہم لوگ ریگولر بیسس پہ جاتے ہیں, ایگزیبیشنز پہ بھی جاتے ہیں, ٹریڈ فیئر اینڈ ڈیلیگیشن کی ہماری وہ ہوتی ہیں میٹنگز ہوتی ہیں, اس میں بھی جاتے ہیں. تو وہ پھر آپ کا ایکسپوجر بڑھتا ہے نا. تو ینگ لوگوں کو اور خاص کر جنہوں نے بھی بالکل اسٹارٹ اپ کیا ان کے لیے اٹس اے ہیوج لرننگ ایکسپیرینس. کئی لوگ ہمارے ممبر بنتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں ہم چیمبر کے ممبر بنے گے ہمیں فورن سے کسٹمرز مل جائیں گے. ایسا نہیں ہے. کسٹمر ملنے سے پہلے آپ کو بہت ساری چیزیں سیکھنی پڑتی ہے نا, کہ کسٹمرز کو اپروچ کیسے کرنا ہے, فائنینسز کیسے ارینج کرنے ہیں, اپنی پروڈکٹ کو انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیول پہ کیسے لے کر آنا ہے. تو سیالکوٹ بینگ این ایکسپورٹ اورینٹیڈ سٹی, ہماری پہلی پریفرنس یہ ہے کہ ہمارے سارے انٹرپرینرز جو ہیں وہ ایکسپورٹ بزنسز میں جائیں. اگر ایکسپورٹ میں نہیں جاتے تو کم از کم جو لوکل بزنس ہیں ان میں ان کی کوالٹی اس قدر اچھی ہو کہ وہ ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کا جو ہے نا وہ پروڈکٹ بنا سکیں. تو اس ساری چیزوں کا علم حاصل کرنے کے لیے آپ کو یہ ہمارا چیمبر فیسیلیٹیٹ کرے گا. How Women Chamber is planning to facilitate or benefit maximum? ظاہر بینیفٹ ہمیں تبھی ملے گا, ہمارے پلان تو ہمیں یہی ہے جب ہمارے ممبرز زیادہ ہوں گے. تو جب آپ آئیں گی, آپ شامل ہوئیں گی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے بینیفٹس کیا ہیں. اسٹرینتھ جو ہوتی ہے کسی ادارے کی وہی اس کی جو ہے نا اس کی اصل ہوتی ہے, اس کی پروگرس شو کرتی ہے. تو اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں اس طرح کے لوگ ملیں جو کہ فروٹفل ہمیں ریزلٹس دے سکیں, سمجھ رہے ہیں نا. تو اس لیے وی آر لوکنگ فارورڈ فار اے ویری انتھوزیاسٹک اینڈ ہارڈ ورکنگ ممبرز. آئی ایم شیور جو کہ ہماری جو کمنگ جنریشن ہے ان میں سے بہت سارے مل جائیں گے. And in the last, can you please tell me what are your future plans? فیوچر پلانز بھی یہی ہیں, بہت سارے پلانز ہیں. تو یہ تو آپ کی وہ مل جائے, شارٹ ہو جائے گی ویڈیو اگر ہم بتانا چاہیں کہ ہم کیا کچھ کرنا چاہ رہے ہیں. لیکن ہم گورنمنٹ لیول پر اور پرائیویٹ سیکٹر لیول پر ہمارے بہت سارے پلانز ہیں, اسٹارٹنگ رائٹ فرام اسٹیبلشنگ ڈے کیئر سینٹر فار ورکنگ ویمن. ہم چاہتے ہیں ایک کوالٹی ڈے کیئر سینٹر بنے سیالکوٹ میں جہاں پہ جو کام کرنے والی مائیں ہیں وہ اپنے بچوں کو بے فکری سے چھوڑ کے جا سکیں. پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک ایسا ٹریننگ انسٹیٹیوشن ہونا چاہیے جو کہ اسکل ٹریننگز دیں جو ہماری انڈسٹری کو چاہیے, کیونکہ اس وقت جو ادارے جو انڈسٹریل اسکل سکھا رہے ہیں وہ ناکافی ہیں. پلس ان کا جو سلیبس ہے جو پڑھا رہے ہیں اور جو ایکچوئل نیڈ ہے انڈسٹری کی اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نیڈ بیسز کے اوپر ایسے ادارہ ایک ہی چاہے ادارہ بنے لیکن ایسا ادارہ بنے جو کہ خواتین کو خاص طور پر انڈسٹریل اسکل, تاکہ ہماری ورک فورس بھی بڑھے. پھر وہ صرف ورک فورس وہ ہر لیول کی ٹریننگ دے, مڈل مینجمنٹ, ٹاپ مینجمنٹ, ورک فورس, سیکریٹریل ٹریننگز جو ہوتی ہیں وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ان کو دی تاکہ ان کی جاب اپرچونیٹیز بڑھے. پھر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایکڈیمیا کے ساتھ لنکیجز ڈیولپ ہو. ابھی تک ہمارا ایکڈیمیا کے ساتھ اس طریقے سے لنکیج نہیں ہے. بہت سارے کام ہیں جو ریسرچ کے اور ڈیٹا کلیکشن کے اور اسٹیٹسٹکس کے کام ہوتے ہیں جو کہ ہم لوگ نہیں کر سکتے. SCCI کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہے, ویمن چیمبر کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں, لیکن یہ کام اسٹوڈنٹس کر سکتے ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ان کے ساتھ ایک تعلق پیدا ہو. تو بہت سارے پلانز ہیں.
پھر ہم چاہتے ہیں کہ جو ہیریٹیج اور جو ہاتھ کا کام ہے جو کہ ابھی تک ہم نے سیالکوٹ میں اس کی اتنا فروغ نہیں ہوا، جسے ہم کہتے ہیں آرٹزن ورک، اس کو ہم انڈسٹری کے ساتھ لنک کریں. کیونکہ دیکھیں ہمارے گھروں میں چھوٹے چھوٹے یہ ہم ہر گھر میں ہماری تو یہ کلچر کا حصہ ہے نا کہ کڑھائی سلائی کوئی نہ کوئی ہینڈ ورک یہ ہم کرتے رہتے ہیں، یا اسکولوں میں بھی سکھایا جاتا ہے، لیکن اس کو ہم نے کبھی کیش نہیں کیا، اس کو ہم نے انٹرنیشنل لیول پہ ڈسپلے نہیں کیا. اور جو لوگ کر رہے ہیں وہ ایک ہی خاص طبقہ ہے جو کہ بڑے شہروں میں اسلام آباد میں کراچی میں ہے، اور ان کے اوپر بڑے بڑے ڈیزائنروں نے اپنا قبضہ کیا ہوا ہے. اور وہ جو اصل جو بیچاری کام کرنے والی ہیں ان کو بہت کم پیسے ملتے ہیں اور وہ لاکھوں روپے کما رہے ہیں. تو یہ ایکسپلائٹیشن ہم نہیں چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس چیز کو بھی سیالکوٹ انڈسٹری کے ساتھ مرج کریں اور یہاں پہ کچھ اس قسم کا ہینڈی کرافٹ کا بھی کوئی سلسلہ شروع کریں جو کہ خواتین اور بچیاں کریں، اور ہم اس کو کس طریقے سے انڈسٹری کے ساتھ لنک کریں تاکہ وہ بھی ایکسپورٹ میں شامل ہو. تو ہمارے پلانس تو بہت سارے ہیں. آپ کے پاس کوئی آئیڈیا ہو ضرور ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہمیں بہت خوشی ہوگی آپ آئیں اور ہمیں اپنا فیڈ بیک دیں اور ہمارے ساتھ انٹریکٹ کریں. بہت بہت شکریہ. Thanks a lot, ma'am, for your time. You took out time on my request. It really means a lot. This recording will helpful like for many. I receive like queries on daily basis کہ ہم کس طرح سے membership لے سکتے ہیں، ہم کس طرح سے register کر سکتے ہیں. تو this will going to help like many. There are many like young girls and guys, like even the guys who are doing amazing, but they are not having any platform. Their voice, as you said کہ آپ کو کوئی بھی چیز کرنے کے لیے آپ کو انسٹیٹیوٹ سے اٹیچ ہونا پڑتا ہے تاکہ آپ کی آواز سنی جا سکے نا. تو it will be beneficial for them. Thanks a lot, ma'am.